अब मौलाना यूट्यूब से पैसा कमाने लगे, प्रचार करने की इजाजत दी जो कि हराम है। लंबी चौड़ी बहस के बाद हमने इसके जायज होने का फतवा दिया था। ठीक है, काम का हलाल कैसे हलाल हो? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। अगर कोई मौलाना हो तो उनके ऊपर कितने लोगों की नज़र होती है, इस बात का अंदाज़ा आपको अच्छी तरह से होगा। कोई अगर मस्जिद का इमाम हो तो कितनी कड़ी नज़र होती है उनके ऊपर। इमाम साहब फला आदमी के दुकान में लगातार 2 दिन तक क्यों आए, इमाम साहब फला आदमी के मकान में 2 दिन 3 दिन क्यों गए, इमाम साहब रोज़ाना इस गली से कहाँ जाते हैं, रोज़ाना इमाम साहब उस दुकान में क्यों जाते हैं। यानी इमाम साहब पे शराबी, जुआरी, चरसी, गांजड़िया सबकी नज़र होती है। 5 वक्त की नमाज पढ़ने की फुर्सत हो या ना हो, लेकिन इमाम साहब पर कड़ी नज़र रखने की उन्हें फुर्सत जरूर होती है। उन्हें अपने घर के अंदर बहू बेटियों की फिक्र हो या ना हो, मेरी बेटी क्या कर रही है, मेरा बेटा क्या कर रहा है, मेरी बहू क्या कर रही है, उसकी फिक्र हो या ना हो। इमाम साहब क्या कर रहे हैं उसकी फिक्र बहुत होती है। इमाम साहब की बेटी क्या कर रही है उसकी फिक्र होती है। इमाम साहब की बीवी क्या पहनती है उसकी फिक्र होती है। लेकिन कभी किसी को यह फिक्र नहीं होती है मौलाना साहब, इमाम साहब बेचारे कितने कमाते हैं। हाँ, ये फिक्र जरूर होती है इमाम साहब ने नया कपड़ा कहाँ से लिया, इमाम साहब ने मकान में पेंटिंग क्यों करवाई, इमाम साहब ने अपने मकान में मार्बल कहाँ से लगवाया, कहाँ से पैसा कमाया, ये बात की फिक्र होती है। ये कौम आज इतनी गिरी हुई कौम है कि जिसके पीछे खड़े होकर इक्तदाई तो बेहाजल इमाम की नियत करते हैं, उसी इमाम की बुराई करने में लगे रहते हैं, उन्हीं के पीछे बातें बनाने में लगे रहते हैं, उन्हीं के पीछे खड़े होकर रुकू भी करते हैं, सजदा भी करते हैं, लेकिन उनकी चुगली, उनकी गीबत करके अपनी तमाम नमाज को, इबादतों को ज़ाय व बर्बाद कर देते हैं। मेरे भाइयों, इमाम पर नज़र बहुत होती है, खासकर उलमाए किराम पर एक जाहिल कौम बहुत नज़र रखती है। अब तो किसी मौलाना को यूट्यूब में देख ले, फेसबुक में देख ले तो कहते हैं कि देखो अब मौलाना यूट्यूब से पैसा कमाने लगे, फेसबुक से कमाने लगे। उनका सवाल करना भी दुरुस्त है, क्या यूट्यूब के जरिए, फेसबुक के जरिए पैसा कमाना जायज़ है या नाजायज़ है, एक अहम सवाल है उनका। तो मैं आपको आज चंद उलमाए किराम का बयान सुनाऊंगा। चलिए पहले उनका बयान सुनते हैं, फिर मैं बात करता हूं कुछ आगे चल के। यूट्यूब से कमाई करना हलाल या हराम? बेटा, यूट्यूब के मामलात देखने पड़ेंगे कि आप यूट्यूब में वीडियो कौन सी अपलोड करते हैं। आप जो गलत चीज़ों की वीडियो अपलोड करें और गलत मामलात आगे चलाएं और हम कहें हलाल, कैसे हलाल हो? आपकी वीडियो ठीक होनी चाहिए और उस पर इश्तिहारात ठीक की आप इजाज़त दें। लेकिन इसमें भी एक छोटी सी चीज़ ऐड है, ठीक वीडियो पर कभी बुरे इश्तिहारात आते हैं, उसकी वजह वीडियो वाला नहीं होता, चैनल वाला नहीं होता, वो देखने वाला व्यूअर होता है। क्यों? यूट्यूब बड़ा अक्लमंद है, वो सर्च करता है कि किस बंदे को कौन सा इश्तिहार दिखाना है। अगर कोई बंदा हर वक्त गूगल पर बुरी चीज़ें सर्च करता है, फहाशी और उरियानी, तो वो उसे बुरा इश्तिहार दिखाता है। और वो क्या करो तो मौलवी के पेज पर बुरा इश्तिहार चल रहा है, ना बाबा ना, तेरी सर्चिंग की बुनियाद पे चल रहा है, तो अपनी सर्चिंग ब्राउज़र जलाकर अपनी ब्राउजिंग हिस्ट्री को ठीक कर ले। अब्दुल राफे ने ज़बरदस्त जवाब दिया, अपनी ब्राउजिंग हिस्ट्री को ठीक कर, तेरी सर्च गलत है। हमें तो कभी बुरा नहीं दिखाता, क्योंकि आप सही चीज़ें सर्च करें तो सही मिलेगा। तो भाइयों, इसीलिए ये मसले आप उलमा के गल न डाला करें, अपनी अपनी यूट्यूब और फेसबुक से पैसा कमाना कैसा है। अब इसमें भी जो मामलात हैं आज की, ये नए इजादात में से है। बहुत सारे यूट्यूबर्स, और फिर अभी तो मुझे खबर मिली कि फेसबुक से भी लोग पैसे कमाते हैं। यानी इसका तरीका ऐसा कि यूट्यूब के चैनल पर जितने लोग देखते हैं, शायद यूट्यूब की कंपनी उनको पैसे देती है चैनल वाले को, ऐसा कुछ इसका सिस्टम है। लेकिन इसमें ऐसा होगा कि आप अगर एडवर्टाइज बीच बीच में चलाते हैं, यानी कंपनी जो है यूट्यूब कंपनी, वो आपसे ये कहेगी कि हम आपकी वीडियो पर बीच बीच में अपना एडवर्टाइज डालेंगे किसी भी कंपनी का। अब वो कौन कौन से एडवर्टाइज डालती हैं इसमें आपका इख्तियार नहीं है। अब इसमें हराम और नाजायज़ चीज़ों की भी खरीदो फरोख्त वाले एडवर्टाइज अगर आपकी वीडियो में आते हैं, जाहिर सी बात है आपने अपनी जगह किसी और को अपना प्रचार करने की इजाज़त दी जो कि हराम है, और उसी की कमाई आपको मिल रही है तो ये हराम है। हाँ, अगर कोई यूट्यूब चैनल
یا پھر یہ سوشل میڈیا کی کوئی ایسی چیز آپ کے پاس جو میرے علم میں نہیں ہے کہ بغیر اس طرح کی حرام ایڈورٹائز کے، بغیر کسی حرام ایڈورٹائز کے آپ کو آپ کی صرف ویڈیو کے ویورز پر کچھ چیزیں ملتی ہیں تو بالکل جائز ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، وہ کمائی وہ لے سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن کسی گندی اور حرام ناجائز پرچار کو اپنے فیلڈ سے، اپنے پلیٹ فارم سے پرچار کرنے کی اجازت دے کر کے اس سے اگر پیسے کماتا ہے تو یہ ناجائز و حرام ہے۔ یہ تمام چیزیں سمجھ لینا چاہیے۔ یوٹیوب کی ارننگ جو ہے نا وہ ایڈورٹائز کی ارننگ ہے۔ بہت زیادہ سوال پوچھا جاتا ہے، اچھا ہم پہ تو لوگ کچھ اس طرح کی بھی الزام لگاتے ہیں، اس سے پھر بڑا افسوس ہوتا ہے کہ یہ مولوی لوگوں نے اپنے لیے حلال کر دیا یوٹیوب کو، ٹھیک ہے، اس کی ارننگ کو۔ ایسا نہیں ہے، یوٹیوب کی ارننگ سے متعلق 2014-15 میں ہمارے پاس سوالات آتے تھے جامعۃ الرشید میں، ٹھیک ہے۔ اس وقت تو میرے کبھی ہم نے چینل کا سوچا بھی نہیں تھا کہ میں کوئی چینل بناؤں گا یا ہم کوئی چینل بنائیں گے۔ اس وقت اس پہ میں نے بہت تحقیق کی تھی، کیونکہ میں دارالفتہ میں ہوتا ہوں، وہاں اور سینئر مفتیان کرام کی نگرانی میں بھی یعنی ہم کام کر رہے ہوتے ہیں، تو ان سے بھی ہمیں مشاورت کا موقع ملتا ہے۔ تو اس پہ بہت لمبی چوڑی بحث کے بعد ہم نے اس کے جائز ہونے کا فتویٰ دیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس میں تو اب ہمارا تو تصور نہیں تھا کہ ہم بھی کبھی یہ کام یعنی ہمارا بھی کوئی چینل ہوگا یا چینل ہوگا تو وہ مونیٹائز بھی ہوگا۔ تو یہ ایک تو میں لوگوں سے یہ بتا دوں کہ جب بھی کوئی کسی چیز کو کوئی مفتی جائز یا ناجائز کہنا تو نیتوں پہ شک نہ کیا کریں۔ بٹ وہ کلک سے ہو کیا رہا ہے، کچھ لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، یوٹیوب کی ویڈیو پلے کرتے رہو ہمارے چینل کی، آپ پلے کرتے رہیں گے، اس پہ ایڈ چلتے ہیں، ایڈ ریونیو جنریٹ ہوتا، اس کو اگر سمجھ لیجیے فار ایگزامپل 1 روپیہ مل رہا تو بولتا ہے 25 پیسہ آپ کو دے دو۔ کچھ کمپنیز بھی ہوتی ہے جو بولتی ہے آپ کو ہم پروموٹ کریں گے، ایکچولی پروموٹ نہیں کرتے، کچھ جینوین کمپنی پروموٹ بھی کرتی ہے آپ کے چینل کو مختلف پلیٹ فارمز پہ یا آپ کے چیزوں کو، وہ پروموٹ نہیں کرتے، وہ ایکچولی لوگوں کو بٹھا دیتے ہیں، بس اب ان کے دن بھر ویڈیوز دیکھو۔ فار ایگزامپل اگر ایک 100 کلکس پہ $100 جنریٹ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا 100 کلکس پر $1 جنریٹ ہو رہا، مطلب 1 پینی ہر کلک پہ جنریٹ ہو رہا، تو آپ دیکھیے کتنا پیسہ جنریٹ کر $1 $66 جنریٹ کر لیا 100 اس میں سے بولتے ہیں کہ آپ کا اتنا، بالکل صحیح بات ہے۔ تو یہ درست نہیں، اس لیے کہ یہ وہ دھوکہ دے رہا ہے اور آپ بھی دھوکے میں ساتھ بن رہے ہیں۔ یہاں علماء کرام کی باتیں آپ نے سنی، ملی جلی رائے ہے۔ مفتی سلمان اظہری صاحب کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی یوٹیوبر اپنے چینل میں پرچار کی اجازت دیتا ہے، یعنی گندے پرچار کی اجازت دیتا ہے، تو یہ کمائی ناجائز ہے۔ لیکن میں اس بات سے اتفاق نہیں رکھتا ہوں، وہ اس لیے کہ یوٹیوبر کے ہاتھ میں یہ نہیں ہوتا ہے، یہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ کس طرح کا پرچار آئے گا نہیں آئے گا، وہ یوٹیوب والا خود پرچار بھیجتا ہے۔ اور شروع میں دیوبندی کے ایک مولانا تھے خورشید صاحب، وہ فرما رہے تھے کہ دیکھو آپ جس طرح کی چیزیں سرچ کرو گے آپ گوگل میں جا کر کے یا چینل میں جا کر کے، اسی طرح کی چیزیں وہ یوٹیوب والا بھیجتا ہے۔ تو آپ سرچ ہی ایسا نہ کرو نا، تو آپ جس طرح کی چیزیں دیکھنا پسند کرتا ہے وہی چیزیں آپ کو یوٹیوب اور فیس بک والے بھیجتے ہیں آپ کو زیادہ، تو آپ کی پسند کے اوپر ہے وہ۔ تو خلاصہ کلام یہ کہ دیکھیں یوٹیوب سے جو ارننگ ہوتی ہے، فیس بک سے جو ارننگ ہوتی ہے یا دیگر سوشل میڈیا سے جو آپ پیسہ کماتے ہیں، وہ بالکل جائز ہے، وہ آپ کی محنت ہے۔ اور ایک ویڈیو اپلوڈ کرنے کے لیے کتنی محنت لگتی ہے وہ سارا لوگ جانتا ہے۔ ویڈیو آپ شوٹنگ کرو، اس کے بعد ایڈیٹنگ کرو، تھمبنیل بناؤ، بہت سارا کچھ اس میں ٹائم لگتا ہے، تو وہ ٹائم کا پیسہ آپ لیتے ہیں تو کوئی اس میں ناجائز نہیں ہے۔ اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔